अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद बासित अली। कहते हैं खुदा जब देता है तो छप्पड़ फाड़ के देता है। मेरे साथ मौजूद है 15 साल की नूर, जिसने सिर्फ 1 घंटे में 5 लाख रुपया कमाया। जी हाँ, 5 लाख रुपया 1 घंटे में, और वो आपको दिखाएगी भी कैसे 5 लाख रुपया कमाया। और कमाते ही हमारे साथ वीडियो बनाने आ गई कि पहली मेरी सक्सेस है, तो ये आप देखें। ये सिक्योरिटी गार्ड की बेटी थी और एक डॉलर शॉप में खड़ी होकर पूरा दिन 16 से 17 घंटे काम करती थी, लेकिन ऐसा भी वक्त था कि 3 टाइम का खाना भी नहीं खाती थी। क्या क्या सारी कहानी में इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। मैं ठीक ठाक। मुझे सबसे पहले बताओ, आपका नाम क्या है? मेरा नाम नूर है। नूर है। नूर, मुझे ये बताओ, सबसे पहले बाद में बाकी करेंगे, पहले पैसे दिखाओ जो आपने कमाए हैं। जी, पर्स ऊपर कर दो, नहीं चोरी करता कोई। 1 2 3 4 5, ये 5 लाख ज़रा दिखाएं आप सबको। ये 5 लाख मैंने कमाए सिर्फ 1 घंटे के अंदर। कितने घंटे के अंदर? 1 घंटे के अंदर 5 लाख। आपके वालिद साहब सिक्योरिटी गार्ड हैं। जी, सिक्योरिटी गार्ड की बेटी, जो कि 3 टाइम का खाना भी नहीं मिलता था, और ये 5, एक एक करके सबको दिखाओ पहले। किसी को कोई ये जारी नोट तो नहीं, पहले ये भी दिखाओ। ये एक ओपन करके देखें नाज़रीन, ये बिल्कुल ठीक है। आपको शॉर्ट्स में भी चल रहे होंगे। ये 1 2 करके गिनती करके बताओ। 1, ये 2, ये 3, ये 4 और ये 5। 5 लाख रुपया ये पड़ा हुआ है। ये चोरी कोई कर ले तो? नहीं, चोरी कोई नहीं कर सकता। छुपा के लाइए। जी। मुझे ये बताओ कि ये आपके वालिद साहब क्या करते हैं? पहले वालिद साहब की बात करते मेरे वालिद साहब एक सिक्योरिटी गार्ड थे, फिर उनकी तबीयत ख़राब हो गई, जो उन्होंने जॉब छोड़ दी अपनी। हैं। अच्छा। फिर मैं डॉलर शॉप पे जॉब करती थी। मैं 12 से 13 घंटे सिर्फ खड़ी होकर जॉब करती थी। सिर्फ खड़ी होके इस उम्र में, 15 साल की उम्र? जी, मैं सिर्फ खड़ी रहती थी, उधर बैठने की जगह नहीं थी। क्या कितनी तनख्वाह मिलती थी वहाँ पे? वहाँ मुझे 15,000 मिलती थी। वहाँ 15,000 इसको तनख्वाह मिलती थी, और अब 1 घंटे में इसने ऐसा क्या काम किया कि 5 लाख रुपया इसने जो है वो कमाया। अच्छा, मुझे ये बताओ कि आपके वालिद साहब की तनख्वाह कुछ भी नहीं है अब तो कुछ भी नहीं है। पहले सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करते थे, फिर उनकी तबीयत ख़राब हो गई। आपको कितनी तनख्वाह मिलती थी डॉलर शॉप से? मुझे डॉलर शॉप से 15,000 रुपये। डॉलर शॉप क्या होती है? डॉलर शॉप पे उधर किचन का वगैरह का सामान होता है, और हर चीज़ आपको उधर $1 में वो मिलती खड़ा होके आप बेचती थी चीज़ें? जी, वहाँ सेल्स गर्ल, मार्केटिंग करती थी। मार्केटिंग उनकी करती थी, ठीक है, लोगों को बेचती थी। तो फिर मुझे ये बताएं कि घर के कैसे हालात थे, कैसे गुजर बसर होता? आपके भाई भी हैं, बहनें भी हैं, माँ भी है, तो उनको सब खर्चा आप चलाती थी? सब खर्चा मैं चलाती थी, और कई ऐसे दिन भी थे जिसमें हम भूखा सोते थे, भूखा रहते थे, और इस तरह के भी हमारे हालात थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, लेकिन पहले जो हालात थे, हम एक एक खजूर खा के हमने रोज़ा रखा है। ये जो पिछला रमज़ान गुजरा जी, है, ये जो रमज़ान गुजरा है, कैसा गुजरा? रमज़ान में क्या क्या स्टार्ट में तकलीफ़ें हुई? बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें हुई। सहरी के लिए कुछ नहीं होता था, इफ्तारी में कुछ नहीं होता था। अब अल्लाह का शुक्र है, लेकिन ऐसा वक्त देखा है कि एक खजूर खाते थे सहरी में, रोज़ा रखते थे, और इफ्तारी में सिर्फ पानी पीते थे। ये वक्त अपने घर का देखा है? जी, हमने ऐसा देखा है। एक सिक्योरिटी की बात। और आप अल्लाह का कितना शुक्र अदा करती हो कि अब आप पैसे कमाने लगी, और पहली कमाई आपकी 5 लाख रुपया है। नाज़रीन, फिर मैं आपको गिन के दिखा देता हूँ। ये देखें, 1 लाख, ये इसकी कमाई। हाथ लगा सकता हूँ? जी जी, लगा लें। 2 3 4 और पूरे 5 लाख इस बच्ची की मेहनत है, और ये इसने कमाए। और ये कमाने के लिए मेरे ख्याल में आपका सबसे बड़ा हथियार क्या था? सबसे पहले मेरे पास मोबाइल था, मैं पहले उससे करती थी। उसके बाद मैंने लैपटॉप ले लिया, फिर मैंने इस लैपटॉप से करना शुरू कर दिया। इस लैपटॉप से कमाया? ये आपका साथी है? जी, ये मोबाइल। और ये जी। अब क्योंकि ऐसे हालात, जब कभी रोई हो ज़िंदगी में कि यार मुझे इतनी मेहनत क्यों करना पड़ेगी? मैं डेली रोती थी कि इतनी मेहनत इस उम्र में नहीं करनी चाहिए थी। क्या रोती थी, क्या सोचती थी? ये सोचती थी कि अल्लाह ने मेरे नसीब कैसे बनाए हैं कि एक बेटी हो के बाप भी सर पे मौजूद है, भाई भी है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी मेहनत मुझे ही करनी पड़ रही है। अच्छा, ये आप सोचती थी? सोचती थी। सबसे ज़्यादा किस वक्त रोई? अभी भी आपकी आंखों में कोई आंसू आ गए? जी, उस वक़्त मैं सबसे ज़्यादा रोई थी जब हमारे घर में खाने के लिए कुछ नहीं होता था, जब फाकों पे थे, तब सबसे ज़्यादा रोई कि मैं जितनी मुझसे मेहनत हो सकती है मैं कर रही हूँ, लेकिन फिर भी रोना पड़ रहा था कि मैं अपने माँ बाप के लिए कुछ कर नहीं सकी। अपने पहले हालात और अब के हालात सोच कर कितना रोना आता है? रोना बहुत ज़्यादा आता है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ने मुझे इतना इस काबिल बनाया कि मैं इतना कमा सकूँ, अपने माँ बाप के साथ खड़ी हो सकूँ।
ماں باپ خوش ہیں اب؟ الحمدللہ ماں باپ خوش ہیں اب. گھر میں سارے خوش ہیں جتنے بھی بہن بھائی؟ جی سب خوش ہیں. سنا ہے اب جو ہے سارے پڑھنے بھی لگ گئے؟ جی سب پڑھ رہے ہیں. پہلے سب نے چھوڑ دیا تھا, میری چھوٹے بہن بھائی ہیں انہوں نے بھی چھوڑ دیا تھا پڑھنا, کیونکہ گھر کا ایسے حالات نہیں تھے کہ ان کو پڑھایا جا سکے, ان کو کتابیں وغیرہ کا خرچہ اٹھایا جا سکے. آپ نے سب کو داخل کر دیا؟ جی سب کو داخلہ کروا دیا. یہ 5 لاکھ آنے کے بعد جی. اب یہ ان پہ ہی لگنے ہیں؟ جی ان میں ہی لگیں گے انشاءاللہ. تو پھر سے ذرا ایک دفعہ دکھاؤ, پھر میں پوچھوں گا راز کیا ہے. راز پوچھنے پہلے پھر سے ذرا اپنے ہاتھ میں اٹھائیں اور پھر مجھے دے دیں, لیکن ہاتھ میں اٹھائیں اور دکھائیں ان کو. یہ دیکھ لیں, ایک یہ 2 لاکھ, یہ 3, یہ 4 لاکھ اور یہ 5 لاکھ. یہ کیسے آ کے دل کیا کہ سامنے دکھا دوں؟ بس میں نے کہا کہ میری پہلی کمائی ہے تو اس لیے میں سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی کہ میری محنت کی کمائی ہے. لوگوں کو موٹیویشن دینا جی میں موٹیویٹ کرنا چاہتی تھی کہ کوئی بھی کام بنا محنت کے نہیں ہوتا, ہر کام میں محنت کرنی پڑتی ہے. ہر کام میں محنت کرنا پڑتی ہے. ناظرین یہ دیکھیں اس بچی کا کمال دیکھیں, کہتی ہے روتی تھی میں. ایک وقت تھا کہ جب ڈالر شاپ میں کام کرتی تھی, دکان پہ کام کرتی تھی, تو روتی تھی کہ گھر میں سارے موجود ہیں, مجھے کیوں کام کرنا پڑتا ہے. پھر اللہ نے اس کے نصیب کیسے کھولے کہ اس نے اتنے پیسے ابھی کما لیے, اللہ اس کو آگے پتہ نہیں کتنے دے گا. راز کیا ہے, کہاں سے یہ پیسے کمائیں؟ سب سے پہلے جب میں نے میٹرک کی تو میری دوست نے مجھے اس بات میں کہا کہ نا ایک کورس کر لو. امیزون کا کورس تھا, بی کامرس سے میں نے کیا, 2 مہینے کا کورس تھا. جب میں نے وہ کورس کیا اس کے بعد میں نے یہ کتنے مہینے کا کورس کیا؟ 2 مہینے کا کورس تھا. کتنی فیس دی تھی؟ میں نے 30,000 دیا تھا. وہ 30,000 کے بدلے میں پہلی کمائی 5 لاکھ. بہت سے لوگ نہیں بھی کماتے, بہت سے کماتے ہیں, آپ تو کمانے والے میں سے. اس کا کیا راز, آپ کیسے کمائی؟ آپ پہلے میں نے 2 مہینے کا کورس کیا, بی کامرس سے امیزون کا کورس کیا. اس کے بعد جب میں نے یوز کرنا شروع کیا تو میرا 1 گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا, پھر مجھے آرڈر آ گیا. آرڈر تھا 5 لاکھ کا. 5 لاکھ کا پہلا آرڈر؟ جی مجھے پہلا آرڈر 5. کتنی خوشی ہوئی؟ مجھے اتنی خوشی جس کا میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی. میں نے جب گھر میں بتایا میرے ماں باپ بہت خوش ہوئے. اچھا. جی جب میں نے پیسے لیے پکڑے تو تب میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں. گھر میں رونقیں آئیں؟ جی بہت زیادہ, اللہ کا شکر ہے. مجھے اپنے پہ یقین نہیں آیا کہ میں اتنے پیسے کما سکتی تھی, وہ بھی صرف 1 گھنٹے کے اندر. آگے کتنا کمانے ہیں, اب اس سے زیادہ کمانے ہیں؟ انشاءاللہ اس سے زیادہ کماؤں گی. کماؤ گی؟ جی کماؤں گی. کیا بات ہے, والدین کو حج کراؤ گی؟ جی انشاءاللہ کرواؤں گی. چلو اللہ کرے, انشاءاللہ اللہ کرے تم حج کراؤ. اور یہ بتاؤ کہ لوگوں کو کیا مشورہ دو گی امیزون کی, اپنی موٹیویشن اگر بتانے آئی ہو تو لوگوں کو کیا مشورہ دو گی؟ میں یہ مشورہ دوں گی کہ وہ لوگ بھی امیزون کا کورس کریں, بی کامرس سے. 2 مہینے کا کورس ہے, 30,000 روپے لگیں گے, لیکن پھر کمائی بھی آئے گی. دیکھ لیں میں نے 1 گھنٹے کے اندر 5 لاکھ روپے کمائے ہیں. تو اگر آپ لوگوں کو بھی یہی کہوں گی, یہی مشورہ دوں گی کہ آپ بھی امیزون کا کورس کریں. وہ بھی امیزون کا کورس کریں؟ جی وہ بھی امیزون کا کورس کریں. زیادہ کون کماتا ہے اس میں؟ جو زیادہ محنت کرتا ہے, جو زیادہ یعنی اس پہ کام کرتا ہے, وہی زیادہ پیسے کماتا ہے. جو زیادہ محنت اور کام کرے وہ پیسے, جو ٹال مٹول کرے, ایک دن چھٹی, یہ چیزیں کرے, وہ نہیں کما سکتا. وہ نہیں کما سکتا. محنت کرنے والا کماتا ہے. جی ایک ہنر آپ کو لگتا ہے امیزون ایک ہنر آ گیا آپ کو؟ جی مجھے بہت بڑا ہنر آ گیا کہ میں نے 1 گھنٹے کے اندر 5 لاکھ روپے کما لیے ہیں. 1 گھنٹے کے اندر 5 لاکھ روپے کما لیے ہیں. 5 لاکھ روپے کما لیے. تو اب دیکھیے کہ 1 گھنٹے کے اندر ایک سیکیورٹی گارڈ کی بیٹی نے, جو کہ غریب تھے, کھانا کھانے کے پیسے نہیں تھے, رمضان پورا بھوک سے گزرا, اس نے 5 لاکھ روپیہ کمایا ہے. اس سے بڑی اور موٹیویشن کیا ہوگی آپ کے لیے کہ امیزون وقت کی ضرورت بھی ہے اور آپ لوگوں کے لیے موٹیویشن بھی ہے کہ آپ امیزون سیکھیں. سیکھنے کے لیے یہ اسکرین پہ نمبر آ رہے ہیں, اس نمبر پہ کال کریں, کال کر کے ایڈمیشن لیں. 2 مہینے کا کورس ہے, 30,000 روپیہ فیس ہے, اور انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی بدل سکتی ہے اور آپ اپنی زندگی بدلیں, امیزون سیکھیں. مجھے دیں اجازت, نور کو دیں اجازت. خدا حافظ. خدا حافظ.